बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम स्टार्ट करेंगे 12वीं जमात की गुलजार उर्दू से। नज़्म नंबर हमारी 5 है, चांद और तारे। इसकी अशार की तशरीह करेंगे, खुलासा, मरकज़ी ख़्याल, मशक़ी सवालात और मुसन्निफ़ का तारुफ़ करेंगे। चलते हैं अपनी नज़्म की तरफ। नज़्म है चांद तारे। शायर हैं अल्लामा मोहम्मद इक़बाल और माखूज़ है ये उनकी तस्नीफ़ बांगी दरा से। तारुफ़ शायर है अल्लामा मोहम्मद इक़बाल 9 नवंबर 1877 को लाहौर में पैदा हुए थे। वो एक मारूफ़ शायर, मुसन्निफ़, क़ानूनदान, सियासतदान और तहरीक पाकिस्तान की अहम तरीन शख्सियात में से एक थे। शायरी ही उनकी बुनियादी वजह शोहरत है। शायरी में बुनियादी रुझान तसव्वुफ़ और अहया इस्लाम की तरफ था। अल्लामा इक़बाल को पाकिस्तान के कौमी शायर की हैसियत हासिल है। अल्लामा इक़बाल की मशहूर तसानीफ़ में इसरार खुदी, जावेदनामा, बांगी दरा, बाले जिब्रील, ज़रबे कलीम और अरमग़ान हिजाज़ शामिल हैं। अल्लामा मोहम्मद इक़बाल 21 अप्रैल 1938 को अपने खालिक़ हक़ीक़ी से जा मिले। आपका मज़ार लाहौर बादशाही मस्जिद के अहाते में है। इस नज़म का पहला बंद है। इस नज़म में 2 बंद हैं और हम बंद ही करेंगे दोनों के। पहला बंद है, डरते डरते दमे सहर से तारे कहने लगे कमर से, नज़ारे रहे वही फ़लक पर, हम थक भी गए चमक चमक कर, काम अपना है सुबह शाम चलना, चलना चलना मदाम चलना, बेताब है इस जहाँ की हर शे, कहते हैं जिसे सुकून नहीं है, रहते हैं सितमकशे सफ़र सब, तारे इंसान शजर हजर सब, होगा कभी ख़त्म ये सफ़र क्या, मंजिल कभी आएगी नज़र क्या। तो हवाला है पहले इस बंद का। ये बंद हमारे दरसी किताब गुलजार उर्दू की नज़म चांद और तारे से लिया गया है। इस नज़म के शायर अल्लामा मोहम्मद इक़बाल हैं। ये नज़म उनकी मशहूर तस्नीफ़ बांगी दरा से माखूज़ है। ये लुग़त है, दमे सहर सुबह का वक्त, अमर चांद, नज़ारे मनाजिर, मदाम हमेशा या मुसलसल, फ़लक आसमान, शजर दरख्त, हजर पत्थर, मंजिल है ठहरने की जगह, बेताब बेचैन और मुतहर्रिक, सुकून आराम इत्मीनान करार चैन और ठहराव, सितम कुश सफ़र सफ़र की मुसीबतें बर्दाश्त करने वाला। तशरीह है, इस नज़म में अल्लामा इक़बाल ने चांद और तारों की खूबसूरत गुफ्तगू पेश की है और बताया कि ज़िंदगी अमल और जद्दोजहद मुसलसल का नाम है और जो जद्दोजहद नहीं करता वो फ़ना हो जाता है। नज़म के पहले बंद में शायर फरमाते हैं कि तुलुए सुबह के वक्त जब तारों की रोशनी ख़त्म होने की थी तो उन्होंने डरते डरते चाँद से पूछा कि हम हज़ारों साल से चमक चमक कर थक चुके हैं, लेकिन आसमान के नज़ारों में कोई तब्दीली नहीं आई। ऐसा लगता है हमारा चमकना बेकार है, हमारा काम तो हर वक्त सफ़र में रहना है। हम सुबह शाम मुसलसल गर्दिश करते रहते हैं। आखिर इस कायनाती हर्षे में इतनी बेचैनी और बेकरारी क्यों है? इसमें सुकून क्यों नहीं है? तारे हों या इंसान, दरख्त हों या पत्थर, सब यहाँ सफ़र की तख्तियाँ बर्दाश्त कर रहे हैं। कोई भी मुश्किलों से नहीं बचा हुआ। आखिर ये सफ़र कब ख़त्म होगा और कभी ख़त्म होगा भी या नहीं? हम कभी अपनी मंजिल पर पहुँच पाएंगे या हमें कभी सुकून हासिल नहीं होगा। बंद नंबर 2 है, कहने लगा चांद हम नशीनों, ए मज़रे शब के खुशा चीनों, जुम्बिश से है ज़िंदगी जहाँ की, ये रस्म कदीम है यहाँ की, है दौड़ता शब ज़माना, खा खा के तलब का ताज़ियाना, इस राह में मकाम बेमहले, पोशीदा करार में अजल है, चलने वाले निकल गए हैं, जो ठहरे ज़रा कुचल गए हैं, अंजाम है इस क़राम का हुस्न, आगाज़ है इश्क़ इंतहा हुस्न। मुश्किल अल्फाज हैं, हम नशीनों साथियों दोस्तों, मज़रे शब रात की खेती यानी सितारे, खुशा चीनों फ़ायदा हासिल करने वालों यानी सितारों, जुम्बिश हरकत या हलचल, रस्म कदीम पुराना रिवाज, अशब ज़माना ज़माने का घोड़ा, ताज़ियाना चाबुक या कोड़ा, तलब मांग, मुकाम आराम, बेमहल नामुनासिब या बेमौका, पोशीदा छुपी हुई, करार सुकून, अजल मौत, चलने वाले हरकत में रहने वाले कोशिश करने वाले, अंजाम नतीजा, ख़िराम चाल या हरकत करना या चलना, आगाज़ शुरुआत, इश्क़ आरज़ू या शौक़, इंतहा इख्तिताम आखिर या अंजाम, हुस्न दर्जा कमाल खूबसूरती जमाल या उम्दगी। दूसरे बंद की तशरीह है। नज़म के दूसरे बंद में चांद सितारों के सवालों का जवाब देते हुए कहता है, ए मेरे दोस्तों, ए रात में चमकने वाले मेरे साथियों, मुसलसल कोशिश और गर्दिश की बदौलत ही दुनिया कायम है और ये उसूल तो सदियों से चला आ रहा है कि कायनात की हर चीज़ मुसलसल हरकत में रहे, क्योंकि ज़माने का घोड़ा ख्वाहिशात की चाबुक खाकर ही आगे बढ़ता है। यानी हर जद्दोजहद के पीछे कोई ना कोई ख्वाहिश या आरज़ू छुपी होती है। उस आरज़ू को पूरा करने के लिए ज़माना मुसलसल कोशिश में लगा रहता है और इस जद्दोजहद में ठहरना या मंजिल का सोचना बिल्कुल बेमौका बात है, क्योंकि जो कोई ज़िंदगी का मकसद हासिल करने के लिए कोशिश नहीं करेगा वो जमूद का शिकार हो जाएगा। इसलिए रुकने और ठहरने का नाम मौत है
اور بیچ راستے میں ٹھہرنا نامناسب ہے۔ جو محنت اور کوشش کرتے رہے اور منزل کی طرف رواں دوا رہے وہ دوسروں سے آگے نکل گئے، اور جو رک گئے انہیں پیچھے سے آنے والوں نے رون ڈالا، یعنی کوشش نہ کرنے والوں کا وجود بے حیثیت ہو کر رہ گیا۔ اس محنت اور جدوجہد کا انجام بہت خوبصورت ہے۔ اس جدوجہد کا آغاز عشق یعنی شدید خواہش اور آرزو اور تلاش و جستجو سے شروع ہوتا ہے، اور انجام حسن یعنی درجہ کمال حاصل کر لینا ہے۔ مسلسل جدوجہد اور عمل ہی چیزوں کو خوبصورت بناتے ہیں، اور یہی محنت کا انعام ہے۔ مرکزی خیال ہے اس نظم کا، زندگی مسلسل جدوجہد کا نام ہے۔ حرکت و روانی میں ہی کائنات کا حسن ہے۔ جو جدوجہد نہیں کرتا وہ فنا ہو جاتا ہے۔ جدوجہد کا آغاز شدید خواہش سے شروع ہوتا ہے، اور لگاتار محنت کے بعد اس کا صلہ کامیابی کا درجہ کمال ہے۔ عمل زندگی ہے اور سکون موت ہے۔ سخت محنت کرنے والا ہی ترقی پاتا ہے اور درجہ کمال کو پہنچتا ہے، اور بے عمل فنا ہو جاتا ہے۔ زمانے کا ساتھ نہ دینے والے ناکامی سے دوچار ہو جاتے ہیں، کیونکہ زندگی کا مقصد ہی کوشش اور عمل کرتے رہنا ہے، اور جو کوشش کو نظر انداز کرتا ہے وہ فنا ہو جاتا ہے۔ خلاصہ ہے اس کا، علامہ اقبال کی اس نظم میں زندگی کو ایک مسلسل جدوجہد کا نام دیا گیا ہے۔ نظم کا آغاز چاند اور تاروں کی گفتگو سے ہوتا ہے، جہاں تاروں نے ہزاروں سالوں سے چمکتے رہنے اور گردش کرنے کے باوجود کائنات میں کوئی تبدیلی نہیں دیکھی، اور انہوں نے چاند سے سوال کیا کہ ایسا کیوں ہے کہ دنیا کی ہر چیز سفر میں ہے، ہر شے میں اتنی بے چینی بے قراری کیوں ہے، سب یہاں سفر کی سختیاں کیوں برداشت کر رہے ہیں، اور یہ سفر آخر ختم کیوں نہیں ہوتا، اور ہمیں ہماری منزل کیوں نہیں مل جاتی۔ چاند انہیں جواب دیتا ہے کہ کوشش اور گردش کی بدولت ہی یہ کائنات قائم ہے۔ اگر چیزیں حرکت کرنا بند کر دیں تو یہ کائنات تباہ ہو جائے گی، کیونکہ چلنا زندگی اور رکنا موت ہے۔ انسانی آرزو اور خواہش کی بنا پر زمانہ آگے بڑھتا ہے۔ جو کوشش نہیں کرتا اور رک جاتا ہے، زمانہ اس کا ساتھ نہیں دیتا اور وہ فنا ہو جاتا ہے، اور محنت اور کوشش کا انعام بہت خوبصورت ہوتا ہے۔ پھر ہے سوال نمبر 1، درج ذیل سوالات کے جواب دیجیے۔ سوال ہے، نظم چاند اور تارے میں مدام چلنا سے علامہ اقبال کی کیا مراد ہے؟ مدام کا مطلب ہمیشہ، مسلسل، لگاتار۔ تو نظم چاند اور تارے میں مدام چلنا سے علامہ اقبال کی مراد تاروں کا ہزاروں سال سے لگاتار چمکنا اور مسلسل گردش میں رہنا ہے۔ سوال ہے، جنبش سے ہے زندگی سے علامہ اقبال کا اشارہ کس طرف ہے؟ جنبش سے زندگی سے علامہ اقبال کا اشارہ انسان کی جدوجہد اور چیزوں کی حرکت اور عمل کی طرف ہے، کیونکہ کوشش، جدوجہد اور عمل کی بدولت ہی یہ کائنات قائم ہے۔ اگر چیزیں حرکت کرنا بند کر دیں تو یہ کائنات تباہ ہو جائے۔ پھر ہے سوال، علامہ اقبال کے نزدیک پوشیدہ قرار میں اجل ہے سے کیا مراد ہے؟ علامہ اقبال کے نزدیک پوشیدہ قرار میں اجل ہے سے مراد ہے کہ جو کوئی زندگی کا مقصد حاصل کرنے کے لیے کوشش نہیں کرے گا وہ جمود کا شکار ہو جائے گا۔ اس لیے رکنے، ٹھہرنے، سکون سے بیٹھے رہنے اور جدوجہد نہ کرنے کا نام موت ہے، یعنی سکون سے بیٹھنے میں اجل موت ہے، یعنی کوشش نہ کرنے میں موت ہے۔ وہ قوم یا جو شخص محنت نہیں کرے گا، جدوجہد نہیں کرے گا، وہ فنا ہو جائے گا۔ پھر ہے درست جواب پر نشان لگائیے۔ ستم کش سفر سے مراد ہے سفر میں تکلیفیں برداشت کرنے والا۔ نظم چاند اور تارے کی ہیئت ہے، یہ مثنوی ہے، مسدس ہوتی ہے جس نظم کا ہر بند 6 مصروں پر مشتمل ہو، مخمس ہوتی ہے جس نظم کا بند 5 مصروں پر مشتمل ہو، اور مربع ہوتا ہے جس نظم کا ہر بند 4 مصروں پر مشتمل ہو، اور مثنوی ہوتی ہے ایسی نظم جس میں کوئی قصہ یا واقعہ تسلسل کے ساتھ بیان کیا گیا ہو، تو اس میں کہانی بیان کی ہے تو یہ مثنوی ہے۔ پھر ہے اشب زمانہ میں صنعت پائی جاتی ہے تو استعارہ۔ تشبیہ آپ کو معلوم ہے کہ کسی ایک چیز کو دوسری چیز کی مانند قرار دیتے ہیں تشبیہ میں۔ تلمیح میں کسی تاریخی واقعے کی طرف اشارہ ہوتا ہے۔ استعارہ جو ہوتا ہے مبالغے میں تو بڑھا چڑھا کر بات بیان کی جاتی ہے، اور استعارہ جو ہوتا ہے کوئی چیز کے حقیقی معنی کے بجائے اس کے مجازی معنوں میں استعمال کیا جائے۔ اب یہ اشب زمانہ، زمانے کا گھوڑا کہا ہے، لیکن یہ زمانے کو آگے بڑھنے سے اس کو استعارے میں لیا اس کو۔ تو یہ تھا ہماری نظم چاند اور تارے۔ امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی اس کی تشریح وغیرہ۔ ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔